असावर का मूड सख्त खराब था। आज का दिन ही बुरा शुरू हुआ था। रात देर तक असाइनमेंट पर काम करने के बाद उसे बहुत देर से नींद आई और सुबह सवेरे जागना भी मुहाल था। अम्मा ने देर से जागने पर उसे सख्त सताया। जितना वो जल्दी में थी उसके काम उतने ही बिगड़ते चले गए। सख्त सर्दी में गीजर खराब होने की वजह से यख पानी से शावर लेना पड़ा और बाहर निकलते ही उसके दांत बजने लगे। जल्दी जल्दी कपड़े प्रेस करने के चक्कर में दुपट्टा जल गया और दूसरा लिबास मुंतखब करना वक्त का ज़िया था। उसने अलमारी से हमरंग दुपट्टा निकाल कर वक्त की बचत करने की कोशिश की। आज सर अब्दुल्ला के असाइनमेंट जमा करवाने की आखिरी तारीख थी। उनके गुस्सीले रवैये और जाबराना सलूक से सभी खौफजदा रहते थे। अब यह असावर की किस्मत थी कि ऐन वक्त पर अहमद ने उसे यूनिवर्सिटी जाने से इनकार कर दिया। मैं अब यूनिवर्सिटी जाऊंगी, इस वक्त तो कोई पॉइंट भी नहीं मिलेगा। उसने मुंह बसूरा। मैं ऑफिस से लेट हो जाऊंगा। आज एक अहम मीटिंग है, उसके अहम नुकात मुझे बाहर से डिस्कस करने हैं। अम्मा ने असावर की रोती हुई सूरत ना देखी तो झट सिफारशी का किरदार निभाने लगी। कोई बात नहीं बेटा, थोड़ा सा लेट हो भी गए तो बहन की दुआ से क्या मालूम मीटिंग कामयाब हो जाए। अम्मा के कहने के बाद इनकार की गुंजाइश ही कहाँ थी। अहमद वैसे भी उनका सबसे लाडला और फर्माबरदार बेटा था, तो हुकुम मानना लाजमी था। हामी भरने के बाद असावर ने नाश्ता करके उठ खड़ी हुई। उसे डर था कि 1 मिनट की भी देर हो गई तो कहीं अहमद फैसला ही न बदल डाले। खुदा खुदा करके भागम भाग यूनिवर्सिटी पहुंची तो पहली इतला मिली कि सर अब्दुल्ला की वालिदा की वफ़ात हो गई है, लिहाजा वो तातील पर हैं। उसे अपने सुबह सवेरे के हड़बौंग भाई की मन्नत, समाजत और भाग दौड़ बेकार लगी। उसने कॉरिडोर में रिदा की तलाश में निगाहें दौड़ाईं, मगर वो कहीं नजर न आई। उसने यही नतीजा अक्स किया कि मौसूफ आज गैर हाजिर है। वो मलूल होकर लॉन में घास पर धूप सेकने बैठ गई, मगर नरम गरम धूप भी उसके मूड में बेहतरी ना ला सकी। उसके अंदरूनी जज्बात उसके चेहरे से आया थे। सुर्ख और सफ़ेद रंगत पर दिलकश नकूश के साथ तीखे अंदाज में वो अतराफ़ का जायज़ा लेने में मसरूफ़ थी, जब 2 शनासा आँखें उसे अपने अतराफ़ महसूस हुईं। ये हमज़ा था, बेहद खूबरू और यूनिवर्सिटी का नहायत ज़हीन तालिब इल्म, जो हर तरह की इल्मी और अदबी सरगर्मियों में आगे रहता था। इसी वजह से वो उसातिज़ा की निगाह में भी मकबूल था। वो नए तुलबा और तालिबात को उसूल ज़वाबित से आगाह करता, फ़र्श शनासी के उसूलों पर गामज़न रहने की तलकीन करता। उसकी पुरवकार शख्सियत से बहुत सी लड़कियां मुतासिर थीं। कहीं ने बाकायदा दोस्ती की ऑफ़र दी, मगर वो सिर्फ दोस्ताना ताल्लुक़ बरकरार रखने वाला शख्स था। हमज़ा दिल की बात दिल में ही रखने वाला था, मगर फ़याज़ के अलावा किसी को मालूम न था कि उसके दिल में असावर के लिए मोहब्बत है। फ़याज़ उसका रूममेट भी था और दिन रात साथ रहते थे। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? हमज़ा की पूछने पर असावर ने कदरे हैरत से उसे देखा। जी बिल्कुल, ज़मीन मेरे नाम अलॉट नहीं है। उसका मूड ख़राब था तो ज़बान भी कुछ कड़वी हो गई। उसके नाराज़ होने पर भी हमज़ा के खुशगवार मूड पर फ़र्क न पड़ा। वो ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए पास ही बैठ गया। असावर को उसके इस तरह मुस्कुराने और टिकटकी बांधकर देखने से सख्त नागवारी हो रही थी। क्या मेरे मुंह पर लतीफ़े लिखे हुए हैं जिन्हें पढ़कर आप महजूज हो रहे हैं? आखिरकार सख्त बराफरुख्ता होकर उसने कहा। ऐसी तो कोई बात नहीं, मैं बहुत दिन से आपसे बात करना चाह रहा था। अब जबकि फाइनल ईयर है, सोचा वक्त भी कम है और यही मुनासिब वक्त भी। फिर आज आपकी बॉडीगार्ड भी दिखाई नहीं दे रही। यकीनन ये रिदा की तरफ इशारा था। वो पहली बार बिल्कुल चुपचाप उसे सुन रही थी और उसकी निगाहों से वारफ्तगी वाज़ेह थी। मुझे आप बहुत अच्छी लगती हैं। मुझे घुमा फिरा कर बात करना नहीं आता। दरअसल मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ और इसी सिलसिले में अपने वालिदैन को आपके घर भेजूंगा। आपका जवाब क्या होगा? उसके सामने वो गुंग सी बैठी घास नोचकर फेंकती रही। क्या मेरा गुस्सा घास पर निकालने का इरादा है? नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैं चलती हूँ, मुझे देर हो रही है। वो हाथ झाड़ते हुए एकदम उठ खड़ी हुई। हमज़ा भी खड़ा हो गया। क्या मैं इतना नाकाबिल कबूल हूँ कि मेरी बात का जवाब ही नहीं दिया गया? उसके लिए ये शिकस्तगी अनोखी थी। जी, अगर मेरे वालिदैन हाँ करें तो मुझे भी कोई इतराज़ नहीं होगा। वो धीमे से कहकर वहाँ से चल दी। हमज़ा उसे तब तक देखता रहा जब तक वो नज़र से उझल न हो गई। सिद्दीकी साहब लाउंज में बैठे सुबह का अखबार पढ़ रहे थे कि आलिया बेगम अपने कमरे से निकली और अतराफ में नज़र दौड़ाई। सिद्दीकी साहब ने अखबार पढ़ते हुए रुककर उन्हें देखा और चश्मा उतार कर बोले, बेगम, सुबह सवेरे चाय का एक कप तो पिला दें। तब आलिया बेगम ने किचन में झांका। ये आयज़ा दिखाई नहीं दे रही, न जाने कहाँ गई है। उनका मूड ख़राब हो गया था। उस वक्त समरा लाउंज में आई, उसके हाथ में कपड़े थे। अम्मी, आयज़ा कहाँ है? उसे कहा भी था कि मेरे कपड़े प्रेस कर देना, अभी तक वही बेड पर पड़े मेरे मुंह चढ़ा रहे हैं। ये सुनकर आलिया बेगम के माथे पर शिकनों का जाल सा बन गया।
अरे होगी कहाँ, वही जमाने भर का शौक, छत पर मुँह परिंदों को दाना पानी डाल रही होगी। फिर उन्होंने सख्त गुस्से में आवाज लगाई, आयजा, आयजा। वो मुट्ठी भरकर रोटी के टुकड़े एक थाली में डाल रही थी कि तभी उसे अपने नाम की सदा सुनाई दी। उसने अपने माथे पर हल्की सी चपत मारी। हाय अल्लाह, ममानी की आवाज़ लगती है, आज फिर पारा हाय है। या अल्लाह मदद। वो तेज़ी से जग हाथ में उठाए सीढ़ियों से नीचे उतरी। आखिरी सीढ़ी पर कदम रख रही थी कि आलिया ममानी उसे कीनातोज नज़रों से देख रही थीं। उतर आई छत से, कितनी देर से आवाज़ लगा रही हो? 1000 बार कहा है कि ये जग भरकर ना ले जाया करो। उनका मूड सख्त खराब था। मेरी अच्छी मम्मानी, आप जानती हैं, जिस घर के चरिंद परिंद को दाना पानी मिलता है वहाँ रिस्क बंद नहीं होता। ये तो अच्छी बात है ना? आयजा मासूमियत से कहती हुई उनके चेहरे के उतार चढ़ाव का जायजा ले रही थी, जिनका चेहरा गुस्से से लाल हो चुका था। ज्यादा बात ना करो, जाकर नाश्ता बनाओ। और हाँ, तुमने उम्रा के कपड़े क्यों नहीं प्रेस किए अभी तक? आयजा ने घबराकर उन्हें देखा, फिर जल्दी से जवाब संभाला, सॉरी मम्मानी, ज़हन से निकल गया था। वो सादगी से कपड़े उठाने लगी। आलिया बेगम उसे देखकर कसकर रह गई थीं। कभी खाना भूलती हो, कभी नहीं। मम्मानी जान, खाऊंगी नहीं तो जिंदा कैसे रहूंगी? जिंदा नहीं रहूंगी तो घर के काम कैसे करूंगी? आप सबका ख्याल कैसे रखूंगी? आयजा जल्दी जल्दी बोलती चली गई। आलिया बेगम उसे खश्मगी निगाहों से घूरते हुए हाथ लहराकर बोली, जबान तो कैंची की तरह चल रही है, जरा हाथ भी चला लो। आयजा तेजी से किचन में आई, जहाँ सारे काम उसके ही मुंतजिर थे। उसने तेजी से चूल्हा जलाकर चाय बनाई और फ्रिज से आटा निकालकर पराठे बनाने लगी। इसी अफरा तफरी में उसने सबसे पहले मामू को नाश्ता पेश किया। फिर ममानी और समरा को उनका मनपसंद नाश्ता देने के बाद किचन से निकली। ठिठुरती सर्दी में मशीन चलाने का तसव्वुर उसे उदास कर रहा था। तभी असावर सामने से आती नजर आई। आलिया बेगम उसकी बलाएं ले रही थीं। वो अपनी शहरा के लिए अहमद को सोच रही थी, इसीलिए असावर की भतीजी की खूब आवभगत कर रही थी। ये घर बेहद कुशादा था, जिसकी मंजिल 2 हिस्सों में तकसीम थी। एक में बड़े भाई और दूसरे में छोटे भाई और उनके बच्चे रिहाइश पजीर थे। दोनों घरानों में आपसी मामलात खुश असलूबी से चल रहे थे। असावर पौधों को पानी दे रही थी जब दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। वो चौंक गई। अम्मा नमाज असर के बाद तस्बीह में मशगूल थी। तभी उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला और सामने खवातीन को देखकर ठिठक सी गई। पहला ख्याल ही उसे हमजा का आया। वो पेपर्स के बाद अब घर पर ही हुआ करती थी और अनजाने में उसे हमजा का ध्यान सताने लगा था। हालांकि उस दिन के बाद हमजा ने भी उससे कलाम नहीं किया था, बस दूर दूर से मीठी गहरी नज़र से उसे देखता और पास से गुजर जाता। उसकी निगाहों में पिन्हा मोहब्बत का पैगाम और दिल पर दस्तक देने लगा था। और अब अचानक इन खवातीन की आमद उसे खुश कर गई। उसने उनको बिठाकर अम्मा को उनकी आमद का बताया और फिर जुनूश सी किचन में चली आई। उसे खुशी थी कि वो शख्स उसके साथ मुखलिस था, महज वक्त गुजारी नहीं कर रहा था। वो चाय के लवाजमात के साथ ड्राइंग रूम में दाखिल होने लगी तो अंदर से अम्मा की आवाज़ सुनकर उसके पांव तले से ज़मीन खिसक गई। इरम बेगम सख्त संजीदा थी। आप तशरीफ़ ले जा सकती हैं, हमारी बेटी हम पर बोझ नहीं है, अम्मा ने शांत लहजे में कहा। बिला वजह गुस्सा नहीं करती थी, ज़रूर कोई वजह रही होगी, लेकिन क्या? वो समझने जा रही हैं, हमें भी बेइज्जत होने तक कोई शौक नहीं है। ये सारी जायदाद और रुपया अपनी कब्र में नहीं ले जाइएगा। यही वक्त होता है कि लड़की का मुस्तकबिल संवारने के लिए काम आ जाता है। वो मामर खातून बोझल कदमों से जा चुकी थी। इधर इरम बेगम ने उसको परतकल्लुफ चाय के साथ आते देखकर सख्त बुरा मनाया। किससे पूछकर ये सब लाई थी? अब खड़ी होकर मेरा मुंह क्या देख रही हो? वापस ले जाओ। लालची लोग मुंह उठाकर आ जाते हैं। घर असावर के नाम कर दूं क्यों भला? उनका गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। वो चुपचाप वापस लौट गई। अम्मा ने इसकी चुप को न जाने क्या समझा, मगर लगता था कि असावर के होंठों की हंसी छिन गई है। वो शिकस्तगी खो गई थी। हमा वक्त तितली की तरह पूरे घर में मंडलाने वाली को रोग लग गया था। कभी कभी असावर को खुद पर बेतहाशा गुस्सा आता। ना कोई वादा हुआ था, ना ही अहदो पैनान, फिर भी वो अनदेखी डोरी में बंधी हमजा के साथ दिल जोड़ बैठी थी। फिर मुकद्दर ना जुड़े और दिल जुड़ जाए तो दुख फितरी तौर पर होता है। कहीं ना कहीं वो खुद को हमजा का मुजरिम समझ रही थी। फिर जब उसका यूनिवर्सिटी जाना हुआ तब इत्तेफाकन उसकी मुलाकात हमजा से हुई। वो कुछ शर्मिंदगी के साथ उंगलियां चटकाती रही। सॉरी, मैं अपने पेरेंट्स को नहीं भेज सका, दरअसल हमारी फैमिली में फौतगी हो गई थी। तुम आगे हमसिल करोगी क्या? वो उससे पूछ रहा था और वो दिल पर धरे बोझ को सरकते महसूस कर रही थी। शुक्र है उस दिन आने वाली खवातीन का ताल्लुक हमजा से नहीं था। कैंटीन चलते हैं, समोसे खाते हैं।
حمزہ نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔ دراصل اس سے انکار ہوتا ہی نہ تھا، اور جو دل کی مسند پر متمکن ہوں انہیں تو انکار ممکن ہی نہیں۔ زیست میں جہاں دکھ ہوتے ہیں وہاں خوشیوں کے حسین پل بھی ایک بار ضرور دستک دیتے ہیں۔ اب یہ انسان کا کام ہے کہ وہ اپنی منزل پانے کے لیے کس حد تک کوشاں سرگردہ رہتا ہے۔ اسی طرح اساور بھی آنے والے رشتوں کو مسلسل رد کر رہی تھی، کیونکہ اسے تو کسی اور کا انتظار تھا۔ اس نے تو حمزہ سے فون نمبرز کا تبادلہ بھی کر لیا تھا اور اس سے مسلسل رابطے میں تھی، مگر چاہ کر بھی اسے اپنے والدین کو بھیجنے کا نہ کہہ سکی تھی۔ سمرا جیسے ہی کالج سے لوٹی، اس نے واپسی پر اپنی سہیلی کے ساتھ خریدے ہوئے رسالے شاپرے سے نکالے اور دنیا و مافیا سے بے خبر لباس تبدیل کیے بغیر رسالے کی ورق گردانی میں مصروف ہو گئی۔ سر ورق کی ماڈل پر اچھتی تھی نگاہ ڈال کر اس نے سب سے زیادہ رومانٹک کہانی کا انتخاب کیا، جہاں ہیرو اور ہیروئن کی حسن کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملتے۔ چھم سے وہ کردار اس کے ذہن سے ہو کر دل کو چھو لیتا اور وہ جی ہی جی میں شرمانے لگتی۔ وہ تصور کی آنکھ سے خود کو ہیروئن تصور کرنے لگتی تھی۔ وہ کسی اور ہی جہان میں پہنچی ہوئی تھی، یہاں تک کہ اسے 2 بار آئزہ بلانے کے لیے آواز دی گئی مگر اسے آواز ہی نہ سنائی دی تھی۔ اب وہاں تک تو کہانی ٹھیک تھی، مگر احمد عائزہ سے شادی کا تمنائی تھا، جس کے لیے اس کے اہل خانہ بالکل بھی ذہنی اور دلی طور پر آمادہ نہیں تھے۔ عائزہ کالج کے یونیفارم میں تیز رفتار قدموں سے سٹاپ سے گھر کا رخ کر رہی تھی۔ وہ بہت تھکن محسوس کر رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ گھر پہنچتے ہی اسے بے شمار کام درپیش ہوں گے۔ عیش تو سمرا کے ہیں کہ گھر پہنچتے ہی مزیدار کھانا اس کے سامنے ٹیبل پر پیش کر دیا جاتا ہے۔ انہی سوچوں میں وہ گھر پہنچ چکی تھی۔ اس نے گہری سانس لی، گیٹ کھولا اور اندر داخل ہو گئی۔ لاؤنج کے صوفے پر اپنا بیگ رکھ کر وہ بھی نڈھال سی وہیں بیٹھ گئی۔ اس وقت احمر ٹھنڈے پانی کا گلاس لیے لاؤنج میں داخل ہوا اور اسے پیش کیا۔ عائزہ ایک دم سیدھی ہو کر بیٹھی، گلاس تھاما اور گٹا گٹ پانی پی گئی، پھر مسکراتے ہوئے بولی، احمر تم میرا کتنا خیال رکھتے ہو، کبھی کبھی تو تمہاری بلائیں لینے کا دل کرتا ہے۔ وہ ایسی ہی تھی، شفاف دل کی مالک۔ احمر کان کھو جاتے ہوئے کچھ سوچ کر مسکرا دیا۔ اب میری بلائیں بعد میں اتارنا، جا کر کھانا بناؤ، امی سمرا کے ساتھ ہیں، خالہ نے کہا ہے کہ عائزہ جیسے ہی آئے کھانا بنا دے۔ احمر اس کے برے برے منہ بنتے دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا، اف اتنی گرمی ہے اور یہ کچن کے کام، کل میرا بھی ٹیسٹ ہے۔ احمر نے اس کی دمکتی رنگت کو بغور دیکھا اور بولا، تم پریشان نہ ہو، میں تمہاری مدد کروا دیتا ہوں۔ تم بتا دینا، سبزی میں کاٹ دوں گا۔ لاؤنج میں داخل ہوتی سمرا نے آخری جملہ سن لیا۔ کیا کہنے؟ پہلے جا کر لسٹ میں لکھا سامان لے آؤ، اماں نے کہا ہے، ضروری ہے۔ اس نے احمر کو ٹوک دیا۔ اس کی طنزیہ نگاہیں عائزہ کے چہرے پر تھیں۔ عائزہ احمر کی طنزیہ نگاہوں سے گھبرا کر کچن میں چلی آئی۔ وہ بہت دن سے محسوس کر رہی تھی کہ وہ اب اس گھر میں ایک بوجھ سے زیادہ کچھ نہیں رہی۔ یہ سوچ کر اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ کھانا تیار کر رہی تھی کہ احمر کچن میں داخل ہوا۔ عائزہ نے ایک بے بس سی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا۔ کھانا تیار ہو گیا ہے کیا؟ کل سے وہ مسلسل اس کے بارے میں سوچ رہا تھا اور اس سے بات کرنا چاہ رہا تھا۔ بس پلاؤ دم پر ہے، ابھی ٹیبل پر لگا دیتی ہوں۔ اس کے یاسیت بھرے لہجے نے احمر کے دل کو چھو لیا۔ احمر نے اداسی سے کہا، عائزہ تم کس طرح بچی جان کی سخت باتوں کو نظر انداز کر کے ہر دم ہنستی رہتی ہو؟ تمہارا رویہ اب میری برداشت سے باہر ہو چکا ہے۔ کاش میں تمہاری زندگی کے کانٹے چن سکوں۔ عائزہ چونک گئی اور کھیرے کاٹتے ہوئے اس کے ہاتھ رک گئے۔ وہ بولی، احمر دنیا کے لوگ بہت ظالم ہیں، انہیں کبھی اپنی کمزوری نہیں دکھانی چاہیے، ورنہ یہ دنیا ہمیں کیا کچھ نہ دے گی، اس لیے میں سب سن لیتی ہوں۔ اس وقت عالیہ بیگم کچن میں آئیں اور احمر کو وہاں دیکھ کر مشکوک نظروں سے عائزہ کی طرف دیکھیں، پھر احمر سے مخاطب ہوئیں، احمر بیٹا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں جانتی ہوں یہ ہر وقت میرے خلاف تمہارے کان بھرتی رہتی ہے، تم اندر چلو، سمرا بلا رہی ہے۔ ارے نہیں، میں تو صرف کھانے کے بارے میں پوچھنے آیا تھا۔ عالیہ بیگم نے کرخت لہجے میں کہا، جاؤ باہر جا کر بیٹھو، اور تم کیا آج ہم سب کو بھوکا مار دو گی؟ عائزہ نے شوخ انداز میں ٹرے اٹھاتے ہوئے کہا، اللہ نہ کرے ممانی، یہ لے لیں، جھٹ پٹ تیار ہے شیف عائزہ کے ہاتھ کا یخنی پلاؤ۔ وہ ذرا بھی اداس نہیں لگ رہی تھی، گھر میں عجیب سا ماحول بنا ہوا تھا۔ احمد نے ارم بیگم سے عائزہ کے لیے کہا تھا، جبکہ عالیہ بیگم باتوں ہی باتوں میں پہلے ہی بھاوت سے اپنی بیٹی کی بات کر چکی تھیں۔ اس کے کہنے پر انہوں نے چمک کر کہا تھا، تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ اوہ کنگال لڑکی بیاہ کر لے آؤں جس کے ہاتھ میں کچھ نہیں، ارے وہ تو خود اپنے ماموں کے ٹکڑوں پر پل رہی ہے۔ ان کے انداز پر وہ سلگ کر رہ گیا اور تڑپ کر بولا،
اماں، کم از کم آپ اس کے لیے ایسے الفاظ مت استعمال کریں، وہ میرے لیے بہت اہم ہے۔ میں نے منع کر دیا تو انہوں نے یہ کہہ کر وہاں سے اٹھ گئیں، جبکہ احمد نے بے دلی سے سگریٹ سلگا لیا۔ اس پر ایک عجیب سی وحشت اور کنودیت طاری تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ساری دنیا کو تہس نہس کر دے۔ وہ مسلسل سگریٹ کے کش لیتے ہوئے سامنے رکھی بھانپ اڑاتی چائے کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے اندر بھی ویسا ہی دھواں اٹھ رہا تھا جیسے چائے کے مگ سے نکل رہا ہو۔ گاڑی تیزی سے نور منزل سے نکلی تھی۔ فرنٹ سیٹ پر فیاض اور اس کے ہمراہ حمزہ براجمان تھے۔ مین روڈ پر آتے ہی کار سبک رفتاری سے اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھی۔ وہ دونوں خاموش بیٹھے تھے، تبھی عقبی نشست پر موجود رقیہ نے اس خاموشی کو توڑا۔ اب وہ لوگ جب ہماری طرف آئیں گے تو کیا ہوگا؟ وہ کھاتے پیتے اونچے گھرانے کے ماڈرن لوگ اور ہم ٹھہرے سادہ لوہ گنوارے۔ ان کے لہجے میں آزردگی سی گھل گئی تھی۔ حمزہ نے فیاض کو مدد طلب نگاہوں سے دیکھا تو وہ گلا کھنکار کر بولا، سب اچھا ہوگا، آپ بس شادی کی تیاریاں کریں۔ شادی مقررہ وقت پر ہی ہوگی، بلکہ شادی ادھر لاہور میں ہی کر لیتے ہیں، میرا گھر حاضر ہے۔ اس نے کھلے دل سے آفر کی تھی۔ دراصل رقیہ حمزہ کا رشتہ لے کر اس کے گھر گئی تھیں۔ ان لوگوں کو نہ صرف حمزہ بہت بھایا بلکہ رقیہ بھی پسند آئی تھی۔ نہ نند نہ سسر، بس اکیلی ساس، اور وہ بھی بے انتہا محبت کرنے والی۔ یوں تو کوئی مسئلہ نہ تھا۔ حمزہ لوگ زمیندار تھے، کسی شے کی کمی نہیں تھی، مگر لڑکی کے گھر والے واشگاف لفظوں میں کہہ چکے تھے کہ لڑکی گاؤں میں نہیں رہ سکتی۔ وہ تو اندر ہی اندر اس نے حمزہ سے وعدہ کیا تھا کہ بعد میں دیکھی جائے گی، وہ گوٹھ میں رہ لے گی، اسے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ یوں شادی طے پا گئی تھی۔ صبح کی اولین کرنوں نے دھرتی پر اپنے قدم جمانے شروع کیے اور چھن چھن کر کمرے میں آتی روشنی نے اسے بیدار کر دیا۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ دیر میں سارے گھر میں زندگی کی رمق لوٹ آئے گی۔ کل ساری رات پڑھنے کی وجہ سے وہ دیر سے جاگی تھی، ورنہ وہ بہت جلدی جاگ جاتی کیونکہ صبح خیزی کی عادی تھی۔ اس نے واش روم کا رخ کیا۔ اوپر تلے بہت سارے کام اس کے منتظر تھے جن کے لیے حوصلہ کرنا ضروری تھا۔ وہ فریش ہو کر کچن میں داخل ہوئی تو رات کو پیزا انجوائے کرتے ہوئے سمرا اور اساور نے برتن سنک میں جمع کر رکھے تھے۔ وہ تو ساری صفائی ستھرائی کر کے ہی ہٹی تھی، مگر اب پھر سے اس کا منہ چڑھا رہا تھا۔ اس نے برتن بنا کر سب سلیب پر پڑی چیزیں سمیٹنا شروع کی۔ جب تک وہ برتن دھو کر فارغ ہوئی تب مامی کچن میں جھانکنے آئیں۔ آج اساور کی شاپنگ کے لیے جا رہا ہے۔ میرا ارادہ ہے کہ میری سمرا کا بھی ساتھ ہی نکاح ہو جائے اپنے احمد کے ساتھ۔ وہ جانتی تھی کہ اسے سنایا جا رہا ہے، لہٰذا وہ چپ ہی رہی۔ دراصل گھر میں بیک وقت خوشی کی فضا بھی تھی اور ناگواری بھی۔ احمد کئی مرتبہ رشتے کے لیے اپنی اماں پر زور ڈال رہا تھا، مگر وہ جانتی تھی کہ یہ ممکن نہیں اور نہ ہی آسان ہے۔ اگر جاگیں گی تو انہیں ناشتہ گرم چاہیے ہوگا۔ نیا تم آج کالج نہ جاؤ، بچیاں دیر سے ہیں، تم حکم نامہ جاری کرو۔ مگر آج میرا بہت اہم ٹیسٹ ہے، وہ پہلی مرتبہ زچ ہو کر بولی تھی۔ اس کے بعد 2 گرم سیال آنسو اس کے چہرے کو بھگو گئے۔ آج تو بہت مزہ آیا، ساری شاپنگ ہی تقریباً ہو گئی ہے، سمرا نے عالیہ کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ اساور نے شاپنگ بیگز کھولنے شروع کر دیے تھے۔ قریب ہی آئزہ سبزی بنا رہی تھی۔ اس نے گہری نگاہوں سے انہیں دیکھا۔ اس کے اساور کے چہرے کی شادابی بڑھ گئی تھی، اور خوشی تو سمرا بھی بہت تھی۔ گھر میں اس کی اور احمد کی منگنی کا ذکر چل رہا تھا۔ اس کی سوچ کا پنچھی کہیں اور پرواز بھرنے لگا۔ اساور کی پسند کی شادی تھی، اور سمرا جس کو چاہے اسے پالے گی۔ بے بسی اور دکھ تو فقط کیموں کے حصے میں آتے ہیں، اس نے کھوئے کھوئے انداز میں سوچا۔ اس وقت عالیہ بیگم نے آئزہ پر ایک تیکھی نگاہ ڈالی اور کہا، تم یہاں بیٹھی فکرناک کر کیا دیکھ رہی ہو؟ جاؤ جا کر کھانا تیار کرو، کمبخت سر پر ہی سوار رہتی ہے۔ وہ بہت انا والی تھی، کم ظرف نہیں تھی اور نہ ہی بدنیت۔ اس نے چپ چاپ کچن کی راہ لی۔ البتہ وہ پہلی بار سوچ رہی تھی کہ کچھ لوگوں کو تو بنا مشقت کے سب کچھ مل جاتا ہے، نہ کسی شے کے لیے انتظار کی صلیب چڑھنا پڑتا ہے اور نہ ہی محنت کی چکی میں پسنا پڑتا ہے۔ ہر شے بن مانگے مل جاتی ہے۔ پھر دل نے اسے یکدم جھڑک دیا تو اس نے لرز کر توبہ کی۔ وہ کون ہوتی تھی جو اللہ کی تقسیم پر سوال اٹھانے والی ہو؟ اس کی رضا، اس کی مصلحت کہ کس کو کیا، کب اور کتنا نوازنا ہے۔ پھر جب تک اس کی مکس سبزی بن نہ گئی وہ استغفار کرتی رہی۔ بارات میں احمد کی نگاہیں آئزہ کے چہرے کا ہی طواف کرتی رہیں۔ وہ آج بہت دل سے تیار ہوئی تھی۔ آج تو اس کی چھبی نرالی تھی۔ احمد اس سے شادی کی بات کرنا چاہتا تھا، پھر پھولوں کے گجرے ٹیبل پر رکھتی آئزہ کو اس نے پکڑ ہی لیا۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے آخر؟ یہ مسئلہ ہے، وہ دو بدو بولی تھی۔ تم مجھے اگنور کیوں کر رہی ہو؟ وہ زٹ ہو کر بولا۔
اچھا، کیا واقعی؟ وہ کندھے اچکا کر لا تعلقی کا اظہار کر رہی تھی۔ تم جانتی ہو کہ میں شادی صرف تم سے ہی کروں گا۔ جی لیکن اس میں میری کوئی غلطی نہیں، یہ آپ کا مسئلہ ہے کیونکہ مجھے آپ سے شادی کرنا ہی نہیں ہے، نہ آج نہ کل، بلکہ ایک عرصہ تک میں نے اس گھر میں محرومی اور ناروا سلوک دیکھا ہے، اب اور نہیں۔ میں تو ایسے شخص سے شادی کروں گی جو مجھے عزت دے اور میں سر اٹھا کر جی سکوں۔ اس کے الفاظ احمد کے کلیجے کے آر پار اتر گئے تھے۔ وہ بے یقینی سے اس کے روشن چہرے اور دلکش سراپا میں الجھا رہا تھا۔ پھر وہ بھی خفا سا پلٹ گیا اور پوری تقریب میں اس نے عائزہ کو پلٹ کر نہیں دیکھا۔ تب بھی جب اعلان ہوا کہ آج اساور کی رخصتی میں سمرہ اور احمد کی منگنی بھی ہے، مگر دوسری طرف نہ جانے کیوں عائزہ نے جب سمرہ کی انگلی میں احمد کے نام کی انگوٹھی دیکھی تو نم آلود پل کے لیے مسکرا دی تھی۔ یہ حویلی کا وسیع کمرہ تھا جس کی چھت خاصی بلند تھی۔ وہ کچھ گھبراہٹ محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ناپ تول کر نگاہوں سے کمرے کا جائزہ لیا جس کی دیواریں نقش و نگار سے مزین تھی، اور جس پلنگ پر اسے بٹھایا گیا تھا وہ ایک جہازی سائز منقش پلنگ تھا جس کے رنگ دیواروں کے رنگوں سے ہم آہنگ تھے۔ اگرچہ یہ خالصتاً دیہی ماحول تھا مگر اس سب میں نفاست اور سلیقہ جھلکتا تھا۔ دروازے چوبدار اور کھڑکیاں رنگین شیشوں والی تھیں جہاں سے چھن چھن کر آنے والی روشنی سرخ و سبز مائل رنگ لیے ہوئے تھی۔ بہت ہی خوبصورت اور خوابیدہ سا ماحول تھا۔ اس کا دل تو اپنے گھر والے سے پہلے ہی جڑ چکا تھا، اب اس گھر سے بھی اپنائیت محسوس ہو رہی تھی۔ اچانک ہی دروازہ کھلا اور وہ جو امید باندھے بیٹھے تھی کہ حمزہ ہوگا، دروازے پر اپنے ساس اور اس کے ہمراہ ایک اور فربہی مائل عورت کو دیکھ کر چونک گئی۔ بیٹی، میں نے سوچا کہ دوسرے گوٹ سے آئی تمہاری خالہ جی سے ملا دوں۔ ساس نے اندر اگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ اساور حیران تھی کہ یہ کون سی خالہ ہیں جنہیں وہ پہچان نہیں پا رہی۔ ارے کیا سوچ رہی ہے، میں تیرے خصم کی خالہ ہوں۔ لفظ خصم پر وہ جیب بھر کر بدمزہ ہوئی۔ وہ بی پاؤں پسارے وہیں نئے نکور بیڈ پر نیم دراز ہو گئی۔ بیٹی، رسم ہوتی ہے، ساس کے پاؤں دباؤ تو آگے نیک اولاد ملتی ہے، پھر میری یہ بہن تو اللہ لوگ ہے، تم میرے ہی پاؤں دباؤ۔ وہ حیران رہ گئی۔ وہ نازوں پلی تھی، ان کے مٹی میں اٹے پاؤں اور پھٹی ایڑیاں دیکھ کر ہی اس کا جی متلا سا گیا۔ ارے تیری بہو تو بہت ہی نخرے باز ہے، ذرا بڑوں کا ادب رکھ۔ وہ چپ چاپ کڑوا گھونٹ بھر کر ان کے پاؤں دبانے لگی، یہاں تک کہ فضا میں خالہ جی کے خراٹے گونجنے لگے۔ اس نے تھک کر ہاتھ کھینچ لیے تو وہ ایک دم ہڑبڑا کر جاگ گئی۔ ارے جگا دیا؟ چلو اب تو تم دباتی ہی رہو گی، یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گئی۔ حمزہ دن چڑھتے ذرا پہلے آیا، تب تک وہ تھک کر سو چکی تھی۔ اگلی صبح جب وہ جاگی تو کمرے میں دھوپ آ رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اسے یاد ہی نہیں آیا کہ وہ کہاں ہے۔ اس نے تڑپ کر دیواروں اور کمرے کو بغور دیکھا۔ کمرے میں حمزہ موجود نہیں تھا۔ پہلے پہل حمزہ شوخ اور کھلنڈرا سا نوجوان تھا، باپ کا سایہ سر پر نہ تھا، نہ ہی بہن بھائی کی صورت میں کوئی رشتہ دار تھے۔ جب خونی رشتوں کا قال پڑا ہو تو فطری طور پر اس شخص کے اندر ایک خلا رہ جاتا ہے۔ اس کے اندر بھی محبت کے خلا تھے اور وہ چاہتا تھا کہ اساور اسے محبت سے بھر دے، مگر اس کی پرورش میں اس کی ماں نے بھرپور کردار ادا کیا تھا، اور اب جب کہ وہ چاہتی تھی کہ بہو گھر میں رونق ڈالے تو بہو یہاں رہنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ کچھ عرصے بعد شہر میں شفٹ ہو جائے۔ جہاں تک حمزہ کی بات تھی، وہ ابھی تک کشمکش کا شکار تھا۔ ایک طرف ماں تھی تو دوسری طرف محبت، اب نہ جانے کیا ہونا تھا۔ جب وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو ساس بولی، بہو رانی، آج تو اتنی نحوست پھیلائی، دوبارہ دن چڑھتے نہ سونا، اب جلدی منہ پر کچھ تھوپ لو، زنانیاں ملنے آ رہی ہیں پورے گوٹ سے۔ وہ دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ اگر وہ یہاں رہے گی تو یہ اعتراض تو کریں گی نا، وہ تو یہاں سے اڑن چھو ہو جائے گی۔ کچھ دیر میں وہ تیار تھی مگر بھوک سے برا حال تھا۔ صبح سویرے چائے کا شوق تھا مگر وہ چپ رہی۔ ایک دن کی دلہن کیسے مانگتی؟ جب وہ باہر آئی تو اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا۔ گھر کا وسیع و عریض صحن بھانت بھانت کے چہروں سے بھرا ہوا تھا۔ اتنی زیادہ عورتیں اور ان کا والہانہ انداز سبھی اس کا سر اور ماتھا چوم رہی تھیں، کچھ زور زور سے اتنی حد تک جھنجھوڑ رہی تھیں کہ اس کا جی گھبرا رہا تھا۔ ابھی تو صرف پہلی 4 قطاروں کی خواتین ہی ملی تھیں، پیچھے مزید 6 قطاریں تھیں، سب اپنی اپنی زبان میں دعائیں دے رہی تھیں۔ وہ تھکن سے چور ہو گئی تھی۔ ان عورتوں نے بھی تو حد کر دی تھی، اسے موم کی گڑیا کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا تھا۔ یہ ان کی رسم تھی مگر اس کا دم نکل رہا تھا۔ جب ایک بڑی بی نے اس کا منہ چومنے کی کوشش کی تو وہ ایک دم چلا اٹھی، بس بھی سٹاپ،
ये कहकर वो कमरे की तरफ भाग गई और अंदर उठते हुए इश्तियाल को दबाने की पूरी कोशिश करने लगी। उस वक्त हमजा लाल भब्बू का चेहरा लिए कमरे में दाखिल हुआ। ये तुमने अच्छा नहीं किया। गोठ में हमारी कोई इज्जत है। तुम मेरे नाम पर एक दिन की रस्म अदा न कर सकीं। सारी जिंदगी साथ निभाने की बातें, वो वादे क्या हुए? वादे और बातें तो आपने भी बड़ी बड़ी की थीं कि हर कदम मेरा साथ देंगे। कल कहाँ थे? और आज जब मैं सबके दरमियान शोपीस बनी हुई थी तो वो रूहान सी हो रही थी। तुमसे मुझे ये तवक्को हरगिज़ न थी। इस वक्त रुकैया कमरे में दाखिल हुई। कोई बात नहीं बेटा, वो नई नई ब्याह कर आई है, धीरे धीरे सब सीख लेगी। कसूर मेरा है कि मैंने उसे समझाए बिना इतने लोगों के दरमियान ले गई। रुकैया ने बज़ाहिर सुलह सफाई करवा दी, मगर दोनों के दिल से बात न निकली और दोनों एक दूसरे से खफा थे। अभी लोगों का तांता कम न हुआ था कि एक नई मुसीबत आ गई। उसे कुछ मीठा बनाने की रहनुमाई करनी थी। रस्म तो वो कर लेती, मगर लकड़ियों पर खाना पकाने का तरीका मालूम नहीं था। बहू, तुम परेशान न हो, मैं हाथ बटाऊंगी। रुकैया ने आयजा का हौसला बढ़ाया, मगर जब वो लकड़ियां जला रही थी तो पहले धुएं के असर से उसकी सांस रोकने लगी। फिर जब सांस जरा बहाल हुई तो उसने खीर बनानी शुरू की। अमीरा मेवे, पिस्ते और बादाम काट रही थीं। आयजा ने बेध्यानी में चींच चला दिया और हाथ जला बैठी। उसके आंसू थमने का नाम न ले रहे थे। अमीरा ने जैसे तैसे उसकी जगह खीर बनाई, फिर भी वो नीचे लग गई। शाम का वक्त था। आयजा सबको चाय देने के बाद अपना ग्लास थामे टेरेस पर आ गई और खामोश खड़ी ढलते हुए साए में आसमान पर परिंदों को उड़ते हुए देख रही थी। वो कम उम्री से ही अपने घर बार से महरूम थी। उसे महसूस होता था कि वो किसी के टुकड़ों पर पल रही है। इस वक्त लॉन में मौजूद अहमद की वालिदा इरम बेगम की नज़र उस पर पड़ी। उसे गुमसुम और उदास देखकर उन्होंने सोचा कि बिन माँ बाप की ये बच्ची ब्याह कर ले आऊं। मगर फिर देवरानी का गुस्सा और खफगी याद आई। साथ ही ये भी ख्याल आया कि वो खाली हाथ आकर इनके दर पर बैठ जाएगी, और अब तो अहमद की समरा से मंगनी भी हो चुकी थी। मगर बहुत अरसे से वो नोट कर रही थी कि आयजा कभी भूल से भी उनके पास आकर नहीं बैठती थी। जब वो उन्हें बुलाकर बुलाती तो बहुत नागवारी से आती थी। कल ही की बात थी कि वो बहुत देर से घर लौटी तो इरम बेगम ने यूं ही कह दिया कि कोई मसला है तो अहमद ले आएगा। मगर आयजा पर गोया गुस्सा ही चढ़ गया और वो बोली, आप साफ साफ क्यों नहीं कहती कि मेरी सरगर्मियों पर नज़र रखने के लिए आप अहमद को मेरे सर पर मुसल्लत कर देना चाहती हैं? आयजा के ये अल्फाज सुनकर इरम बेगम के दिल में मलाल जा गुजरा। अभी तो ये बहू बनकर नहीं आई तो ये तेवर थे। ना चाहते हुए भी वो समरा और आयजा का तकाबुल करने लगीं। अगरचे उन्होंने आयजा को रद्द कर दिया था, मगर वो फिर भी उनके काम इसी तरह बढ़ चढ़कर करती थी। कभी कभी हमें हीरे की पहचान देर से होती है। आरम बेगम अब उसी बात पर पछता रही थी। बादलों की टुकड़ियां तैरती हुई आसमान को घेरे हुए थीं। यकदम चहार सो अंधेरा सा फैलने लगा और बादल बरस पड़े। असावर का दिल भी बहुत बोझल था। वो भी फूट फूट कर रो रही थी। वो बहुत उदास थी। मलूल के वो खुद जिद करके उधर अम्मा की तरफ आ गई थी। इतने अरसे से उसके पीछे कोई भी ना आया था। उसने भी जिद दिखाई और नतीजा ये निकला कि हमजा उससे नाराज़ हो गया। ऐसा भी नहीं था कि उसने घर बनाने की कोशिश नहीं की थी, मगर वो परेशान हो गई थी। भैंसों के बाड़े से उठती हुई बू उसे नागवार लगती। उसे फिज़ा में अजीब सी बंद महसूस होती थी। उसका दिल वहाँ मायूस हो गया था। भांत भांत की औरतें उसे घेरे रखती थीं। प्राइवेसी तो जैसे ख़त्म होकर रह गई थी। जब से शादी हुई थी हमजा ज़मीनों के हिसाब किताब के सिलसिले में मसरूफ़ था। हवेली में होता ही नहीं था, और कभी होता भी तो न जाने किन चक्करों में उलझा रहता था। वो उसके साथ 2 घड़ी बेचने को तरस गई थी। तंग आकर उसने अपनी सास से कहा कि वो चंद दिन मेके जाना चाहती है। फिर उसे असल दुख और परेशानी ये थी कि एक बार भी हमजा ने ना मना किया और ना उसके जाने के बाद उसकी खैर खैरियत पूछी। वो मलूल थी। सारी मुंह दिखावे की ही मोहब्बत थी शायद, और फिर दिल यहाँ भी नहीं लग रहा था। वो रो रही थी जब आयजा आई। आप रो रही हैं? वो चौंकी थी। हाँ, दिल बहुत उदास है। वो इनकार न कर सकी। ऐसा क्यों? मुझे शायद एडजस्ट करना नहीं आता, वो हौले से बोली। कोई बात नहीं, मैं चलूँ आपके साथ कुछ दिन के लिए, आयजा ने दिलजोई की खातिर कहा। आलिया, जो काफ़ी देर से उसे देखकर कुल्हप रही थी, अब उससे रहा न गई। वो बोली, तुम अंदर चलो। आयजा चुपचाप अंदर चली गई। समरा अपने बेडरूम में हौले हौले किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। फिर किसी बात पर बेख्याली में उसने बुलंदुबांग कहका लगाया तो आलिया चौंक उठी। इतनी रात को वो बड़बड़ाते हुए इसके कमरे के करीब पहुंची कि समरा का जुमला सुनकर ठिठक कर रुक गई। भेजो के फराज, मुझे बहुत डर लगता है। मैंने खुदकुशी कर लेनी है, मगर इस अहमद से शादी नहीं करनी। यूं भी वो मुझसे नहीं, मेरी कजिन से।
इसी लम्हे आलिया कमरे में दाखिल हो गई थी और समरा के हाथ से फ़ोन छूट गया। अम्मी, वो बुखला कर रह गई थी, जबकि आलिया सर थामकर वहीं निढाल बैठ गई। कौन है वो? अम्मी, वो बहुत अच्छा लड़का है। और फिर वो माँ के सामने हाथ जोड़े जल्दी जल्दी सब तफसीलात सुनकर आलिया मुतमईन हो गई, क्योंकि जिस लड़के की वो बात कर रही थी वो बहुत अमीर था। अहमद तो उसके मुकाबले में बस मुनासिब ही था। ठीक है, तुम जहाँ चाहती हो वहीं तुम्हारी शादी होगी। वो हामी भरकर उठ खड़ी हुई, यूं भी अकलूटी बेटी की खुशी उसके लिए हर शय से मुकद्दम थी। उसके सीने में अचानक दर्द उठा था। वो सोते में करा रहा था, फिर दर्द बढ़ता चला गया। उसने चीखना चाहा मगर दम घुट रहा था। उसने साइड टेबल पे रखा शीशे का जग गिरा दिया। छनाके की आवाज़ पूरे घर में गूंजी। जब इरम बेगम कमरे में आई तो उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। वो पल भर में समझ गईं कि उनका बेटा दर्द की इंतहाओं पर है। अफरा तफरी में उसे हॉस्पिटल ले जाया गया। उसने माँ की बात की लाज रखी थी, मगर दिल से आयज़ा को ना निकाल सका और घुट घुट कर ये हालत पैदा हुई थी। वो 2 दिन जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला रहा। उसके दिल को झटका लगा था और फौरी तिब्बी इमदाद से वो खतरे से बाहर था, मगर उसे शदीद परेशानी से बचाना बहुत ज़रूरी था। आयज़ा ने रो रो कर अपना बुरहाल कर लिया था। वो जो कहती थी कि उसे अहमद से मोहब्बत नहीं है, उस वक्त उसकी अपनी हालत बेहद अबतर थी। हफ्ते बाद अहमद को डिस्चार्ज कर दिया गया था। हमजा और रुकैया भी शहर पहुंच चुके थे असावर को लेने। अब घर चलो बेटा, रुकैया ने कहा तो असावर रोकर उसके गले लग गई। नहीं ना रोतें, हमजा तो इतने दिन से काम में लगा था। मैं कहती रही कि मुझे ले चल। ये कहता था कि अम्मा एक साथ चलेंगे आपकी बहू को लेने। यूं भी मेरे बेटे का दिल शहर में लगता है, इसलिए हमने इधर ही एक बंगला खरीद लिया है। बस उसी को सजाने में लगा हुआ था। कहता था कि तुझे सरप्राइज देगा। ये सुनकर वो बजाय खुश होने के और रो दी थी। तभी हमजा अंदर आ गया। चलो घर चलो, अब हम सब तुम्हारे बगैर उदास हैं। और फिर अपने वालिदैन की दुआओं में वो एक बार फिर विदा हो गई, मगर इस बार दिल पहले से ज्यादा खुश था। जलती बुझती रोशनियों के जलवे में वो एक सुहानी शाम थी, जब 2 परियां मुस्कुराती हुई अपनी किस्मत पर नाज़ा थीं। रंगो नूर का सैलाब था जो घर के कुशादा लॉन में उतर रहा था। सारी कदूरतें धुल गई थीं और आयज़ा को घर की अकलौती बहू मानकर सनद कबूलियत दी गई थी। वो भी कोई जिद न कर सकी, क्योंकि अहमद को खोने का हौसला उसमें न था। अहमद कनअंखियों से बार बार उसे ऐसे देख रहा था जैसे यकीन कर रहा हो कि ये परी उसे मिल गई है। आयज़ा ने पलटकर तिरछी निगाह उस पर डाली और मोहब्बत की लपटों में सिमटी अहमद के दिल में उतर गई।